सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान में आज सोशल मीडिया पे मेरी नज़र पड़ी तो लोगों से सवाल किया जा रहा था कि आखिरी नबी का क्या नाम है, कौन थे आखिरी नबी, और किसी को पता नहीं था। और फिर किसी से सवाल किया गया कि फजर में कितनी रखते पढ़ती हैं, तो वो कह रहा था मैं तो सुबह काम पे चला जाता हूँ, मेरे ही लम्बे नहीं। अगर किसी से ये पूछा गया कि जनाब जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नबी थे उनका क्या नाम था, वो भी किसी को पता नहीं था। मगर लोगों को ये पता था कि यहाँ पे काफिर का फतवा जो है वो जरूर दिया जाता है, और बगैर तहकीक किए ऐसे लोग जिनको खुद इस चीज़ का इल्म नहीं, जिनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का नहीं पता, वो आकर उस जुलूस में शामिल हो जाते हैं, उन जलसों में शामिल हो जाते हैं, जो मेरा ख्याल है कि आए दिन पाकिस्तान में आप देखते भी हैं, सुनते भी हैं। और उलमा ने कौम को ये सबक दिया है कि वो जनाब बस जलसे जुलूसों में शरीक होकर लोगों के घरों को, दुकानों को आग लगाएं, लोगों को कत्ल करें, बाकी कोई चीज़ नहीं थी। मदीना यूनिवर्सिटी में एक वीडियो मेरे सामने से गुजरी, वो साहब क्या कह रहे हैं, मौलाना साहब है, उनकी बात सुनते पहले। जी 5 साल मदीना से मैं पढ़ता रहा हूँ, 5 साल हल्फन कह रहा हूँ, हमें मदीना यूनिवर्सिटी में किसी कलमा गो को काफिर कहने से मना किया गया है। और ये बात बिल्कुल तयशुदा है, ये नहीं कि किसी फिरके का नाम लेकर छोड़कर किसी मुसलमान कलमा गो का नाम लेकर उसको मुशरिक कहना, वो चाहे शिरक ही कर रहा हो, ये कहा जा सकता है कि उसका फला अमल शिरक किया है, ये कहा जा सकता है फला अमल उसका मुनाफिकत का है। लेकिन किसी कलमा गो का नाम लेकर ये फला मोहम्मद अली, फला मोहम्मद जैद, फला अबू बकर, ये मुशरिक, ये नहीं हम कह सकते, ये हमें पढ़ाया गया वहां 5 साल मदीना से मैं। अच्छा, ये मौलाना साहब की तस्वीर बोर्ड पे लिखा दी है। सऊदी अरब में जो भी कोई कलमा पढ़े, आप उसे ये नहीं कह सकते कि वो काफिर है। ये मदीना यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ा, वो आपने खुद सुन लिए। पाकिस्तान में मदीना यूनिवर्सिटी तो दूर की बात है, यूनिवर्सिटी तो दूर की बात है, जो प्राइमरी स्कूल भी नहीं गया होता वो भी दूसरों को काफिर के फतवे दे रहा होता। जिस तरह मैं भी आपको बता रहा था कि लोगों को खुद इस्लाम का इल्म नहीं, मगर दूसरों के लिए उनको बड़ी बेचैनी होती है कि जनाब ये काफिर है। उलमा की भी यही हालत है। किसी को आज तक ये नहीं पता वहाँ पाकिस्तान में कि जनाब जो कलमा पढ़ रहा है वो मुसलमान है, और आपको कोई हक हासिल नहीं कि उसको आप काफिर कहें। अब सऊदी अरब में ये कितने बड़ी तादाद में लोग जाते हैं हज करने, उम्रा करने, हर चीज़ वहाँ पे ये देखते हैं। अब तो उन्होंने बेकारियों पे काफ़ी पाबंदी लगा दी है। इसी तरह ये मैं आज देख रहा था, दुबई ने भी कुछ इस तरह के मसाइल जो हैं पाकिस्तानियों के लिए पैदा किए हैं कि ये यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे मांगते हैं। खैर, ये तो दूसरी तरफ निकल की बात। तो हमारे पाकिस्तान में क्योंकि उलमा के पास कोई चीज़ नहीं आपको देने की, कोई चीज़ नहीं, सियासतदानों के पास आपको देने के लिए कोई चीज़ नहीं, जजों के पास आपको देने के लिए कोई ऐसी बात नहीं, इंसाफ नहीं, अदल नहीं। इसी तरह जो भी ताकतवर इदारे हैं वहाँ पे पाकिस्तान के, उन्होंने कारनामे आप सबके इल्म में, उन्होंने ना पाकिस्तान के लिए आज तक कुछ किया, वो अपने घरों के लिए कर रहे हैं, अपने सिस्टम को चलाने के लिए कर रहे हैं। अभी मैं दुबई की बात कर रहा था, ये दुबई में जितने लोग काम करते हैं एक घर नहीं पाकिस्तान में बना सकते, बड़ी मुश्किल से बनाते होंगे अगर कोई बनाता होगा। लेकिन ये सियासतदान पाकिस्तान में रह के दुबई में आधा दुबई खरीद लेते हैं। यहाँ से आप हिसाब लगा ले कि दूसरों को मजहब के पीछे लगाकर खुद ये अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। उलमा है वो यहाँ यूके हो, दुबई हो, जहाँ जहाँ भी हो, करोड़पति अरबपति बने हुए हैं, दौलत के अंबार लगे हुए हैं, और उन्होंने ये काफर वाली जो काफर वाला चूरन आप कह सकते हैं, खत्म नबूवत का चूरन, ये उनका बिकता है। उसके अलावा उनके पल्ले कुछ नहीं। आए दिन पाकिस्तान में आपको ऐसे ऐसे मेरा ख्याल है लोग बेचारे जुल्म का शिकार होते नजर आते हैं। कभी किसी को मार दिया, किसी के ऊपर काफिर का फतवा लगा दिया, घर में लड़ाई हुई, औरतों ने औरतों के ऊपर झूठे केस कर दिए, मर्दों ने मर्दों के ऊपर झूठे केस कर दिए, और मजहबी केस किए जाते हैं। उनको पता है कि हमारे उलमा भी यही काम कर रहे हैं, हम भी यही करें। मजहब का किसी को इल्म नहीं। मसाजिद है, वहां भी एक दूसरे के खिलाफ जो भी खुतबात दिए जाते हैं वो आप सुनते रहते होंगे। ये लोग पाकिस्तान रहते हैं, कभी 25 उलमा मिलकर कभी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर चढ़ाई कर देते हैं, कभी पार्लियामेंट के ऊपर चढ़ाई कर देते हैं, पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के ऊपर चढ़ाई कर देती है,
اور وہ समجھ رہے کہ ہم سب جس طرف جا رہے ہیں بڑے زبردست طریقے کے ساتھ ملک چلا رہے ہیں، اور خود ہی یہ پارلیمنٹ میں کہہ رہے ہو کہ ہمارے اندر ایک سے ایک بڑا وہ بیٹھا ہوا، میں لفظ نہیں لوں گا، ذرا احتیاط کروں گا، جو حرام خور آپ جس کے کہہ رکھتے ہیں، کیونکہ ان سے کا فائدہ کوئی نہیں، نہ آپ کی قوم کو علماء کا فائدہ، نہ آپ کی قوم کو سیاست دانوں کا فائدہ، کسی کا فائدہ نہیں، اور اس کے باوجود جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ بول کر یہ آپ کو روزانہ بتاتے ہیں کہ پاکستان ترقی کی طرف جا رہا ہے۔ اس میں ایسے ایسے لوگ بھی ہیں جن کے متعلق بتایا جا رہا ہے وہ حافظ قرآن ہے۔ تو جناب بات یہاں پہ میں آپ کو اس طرح یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے حالات جو ہے، کل ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے، وہ مجھے کہنے لگے جناب کہ یہ پاکستان میں احمدیوں کے حالات ٹھیک نہیں ہو رہے، کیا وجہ ہے؟ میں نے کہا اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے جو میری نظر سے گزر رہی ہے، کیونکہ میڈیا ہے، کہ یہ جو جلسے بڑے بڑے احمدی کرتے ہیں انگلینڈ میں، جرمنی میں اور دوسرے ممالک میں، پھر جو ایم ٹی اے پہ دکھایا جاتا ہے جو چینل ہے اس پر، اور یہ سوچتے ہیں کہ جناب یہ اکٹھے ہو کے بڑے بڑے جلسے کر رہے ہیں، پاکستان میں ہم نے ان کے لیے مشکلات پیدا کی، یہ پوری دنیا میں پہنچ گئے۔ پھر میں نے ان کو کہا یہ پارلیمنٹ میں ادھر احمدی پہنچے ہوئے ہیں، امریکہ سینٹ میں، کینیڈا پارلیمنٹ، جرمنی پارلیمنٹ، یہ یہاں پہ سب اسی طرح آہستہ آہستہ پارلیمنٹ میں یہ لوگ پہنچ رہے ہیں۔ تو بات سچ کرے کڑوی ہوتی ہے، وجہ یہ ہوتی ہے کہ کڑوی بات آپ سن نہیں سکتے۔ میں نے اس لیے کامنٹس بند کر دیے ہوئے ہیں کہ چند ایک لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ میں ان کے لیے بھی اپنے لیے پریشان تو میں نہیں ہوتا کہ ان کی ابھی کوئی اہمیت نہیں دیتے، ہم نے کہا مٹی ڈالو، یہ بند ہی کر، کیونکہ جب ہم سچ بولتے ہیں تو یہ جو جھوٹ بولنے والے لوگ ہوتے ہیں پھر یہ ایسی حرکتیں کرنی شروع کر دیتے ہیں۔ تو جناب آج کے دور میں اگر سعودی عرب کی مدینہ یونیورسٹی میں یہ پڑھایا جا رہا ہے تو پاکستان کو مجھے بتائیے کہ کس کھاتے میں لکھا جاتا ہے اسلام کے، کس چکر میں لکھا جاتا ہے، جہاں کے لوگوں کو خود پتہ نہیں، نہ کلمے کا، نہ نماز کا، نہ روزے کا۔ پچھلے دنوں میں نے ایک پروگرام کیا تھا اسپیشل احمدیوں کے جلسے پہ، تو وہاں پہ میں نے سوالات کیے تو وہ بھی ریکارڈ کر کے میں نے ڈال دیا۔ سب کو پتا تھا، نماز کا، روزے کا، ہر چیز کا پتا تھا۔ تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے تعلیم حاصل نہیں کی، آپ کے پلے کچھ نہیں، تو پھر آپ کے پاس یہی رہ جاتا ہے کہ لوگوں کو گمراہ کریں، لوگوں کو بے وقوف بنائیں، لوگوں کو، کیونکہ جاہل عوام آپ نے رکھی اس لیے، یہی وجہ ہے کہ عوام کو ہوش نہیں آئی، عوام کو سمجھ نہیں آئی، ان کو جہالت کے دور میں رکھا کہ اگر یہ باہر نکل آئے تو ہماری قسمت جو ہے وہ خراب ہو جائے گی، اور ان کی قسمت کا بیڑا گرک کر دو اپنی قسمت ٹھیک کرنے کے لیے۔ کہ کیوں نہیں آج تک سندھ میں، بلوچستان میں لوگوں کو تعلیم دی جاتی، غریب لوگ کیوں نہیں اوپر آنے دیتے؟ وہاں وہ ڈیرے ہیں، ان کو پتا ہماری منجی ٹھک جانی ہے، یہ اگر پڑھ لکھ کے، تو پنجاب میں بھی ایسے ہی۔ تو جناب جو کام آپ کر رہے ہیں اس کا پھر یہی نتیجہ نکلتا ہے، جو ملک آپ نے بنایا اسی طرح کے بنتا ہے، اسی طرح پھر دودھ و شہد کی وہاں پہ نہریں بہتی ہیں۔ یہ مانگنے والے آپ کو ہر طرف ان کی بہاریں آئی۔ آج بھی میڈیا پہ ایک خبر چل رہی تھی، پاکستان میں مانگنے والوں کی کم وقتی آ گئی، اور کم وقتوں جو پہلے بڑے بڑے مانگنے جاتے ہیں ان کو تو پکڑو، جو مانگ کے لا کے بھی آپ کے پلے نہیں ڈالتے۔ تو پاکستان میں جب تک آپ کو میں یہ آخر میں بتا دیتا ہوں کہ اپنے گریبان میں نہیں آپ جھانکیں گے، پہلے اپنے آپ کو نہیں دیکھیں گے کہ آپ کس جگہ پہ کھڑے ہیں، مذہبی طور پر، انسانی طور پر، اخلاقی طور پر، اس وقت تک آپ دوسرے کو کیا میسج دے سکتے؟ آپ کا کردار بیڑا گرک ہوا ہو اور آپ جا کے دوسروں کو بتاتے رہے آپ فلاں فلاں فلاں، وہ کہے گا یار تو آپ تو پاگل ہے، آپ تو سائیکو ہے، کہیں علاج کرا جا کے دماغ تیرا ٹھیک ہوئے، دوسروں کے اوپر آپ کے فتوے لگا رہے، قوانین بنائے ہوئے ہیں، ان قوانین کا تماشا بنایا ہوا ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا ہے، کبھی پارلیمنٹ اس میں لگی ہوئی ہے، کبھی سپریم کورٹ لگا ہوا ہے۔ تو یہ جو تماشا ہے لگاتے رہیں، اس کو میرا حال لگانے سے آپ کو بھی کچھ نہیں مل رہا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔